बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं UBG चैनल और मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शराजी। नाजरीन, आज जुमा और अक्टूबर की 13 तारीख़ है। नाजरीन, सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत एसएम तनवीर ने लाहौर के वस्त में स्टेट ऑफ द आर्ट वन विंडो बिज़नेस फैसिलिटेशन सेंटर बनाने का ऐलान किया है। सेंटर में मुतल्लिका सूबाई और वफाकी महकमों के अफसरान खदमात सर अंजाम देंगे। इस तरह नई सनत लगाने के लिए सरमायाकारों को दफातर के चक्कर नहीं लगाना पड़ेंगे और NOC के हसूल के लिए एक ही छत तले तमाम सर्विसेज मुयस्सर होंगी। ये ऐलान सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत एसएम तनवीर की ज़ेरे सदारत पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज़ कॉरपोरेशन के कमेटी रूम में होने वाले इजलास में किया गया। उन्होंने कहा कि सरमायाकारों की सहूलत के लिए वन विंडो सहूलत सेंटर के क़याम का फ़ैसला सनअतकारी के अमल को तेज़ करने के लिए किया गया है और इस मकसद के लिए हर ज़रूरी इक़दाम और सनअतकारी के अमल में कोई भी रुकावट हायल नहीं होने देंगे। एसएम तनवीर ने कहा कि बिज़नेस फैसिलिटेशन सेंटर की कारकर्दगी की मौसर मॉनिटरिंग की जाएगी, जिसके लिए मॉनिटरिंग के लिए बोर्ड बनेगा जिसमें प्रोफेशनल शामिल होंगे। अलावा अजीम वन विंडो सहूलत सेंटर के क़याम के लिए ऐवान हाय सनअत व तिजारत और दीगर स्टेक होल्डर से मुशावरत की जाएगी। नाज़रीन, लोहे की स्क्रैप की स्मगलिंग के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन और डॉलर की कदर में कमी के बाद तामीराती सरिये की कीमत में रिकॉर्ड 50,000 रुपये फ़ी टन की कमी सामने आई है। ताजरों के मुताबिक फ़ी टन सरिये की कीमत 2,90,000 से कम होकर 2,40,000 रुपये हो गई है। वाज़ेह रहे कि रवां साल मुल्क भर में तामीराती सामान की लागत में बेतहाशा इजाफ़ा हो गया था। तामीराती शोबे से वाबस्ता लोगों ने बताया कि अशिया की कीमतों में आए रोज़ इजाफे से तामीरात बिलखसूस घर बनाने का बजट बनाना भी दुश्वार हो गया और तामीराती अशिया महंगी होने से तामीर का ठेका भी गैर मामूली बढ़ता जा रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर जियांग ज़ेडोंग ने कहा है कि BRI के तहत मुआशी और दिफाई सिक्योरिटी बेहतर होगी। पाकिस्तानी आवाम को मुआशी मुश्किलात हैं, मगर ये थोड़ी मुद्दत के लिए हैं। पाकिस्तान में ज़राअत और मादनियात में तरक्की के लिए वसी इम्कानात मौजूद हैं। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने BRI सेमिनार से ख़िताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि BRI ममालिक के दरमियान राबतों में बेहतर बनाने का मंसूबा है। पाकिस्तान के साथ ज़राअत, IT, साइंस और टेक्नोलॉजी और मादनियात में ताउन को फ़रोग़ दिया जाएगा। पाकिस्तान में ज़राअत और मादनियात में तरक्की के लिए वसी इम्कानात मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को इन शोबों में पैदावार बढ़ाने और जिद्दत लाने में मुआवनत देंगे। CPEC के तहत पायदार तरक्की अहम है। कारोबार में वुसअत और तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए साज़गार हालात और दोस्ताना पॉलिसियों का होना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि वज़ारत मनसूबाबंदी ने बहुत अच्छी पॉलिसियाँ तश्कील दी। मुवाफ़िक पॉलिसी और हालात को मज़ीद वुसअत देना चाहिए। पाकिस्तान इंसानी और कुदरती वसाइल से माला माल मुल्क है। हम पाकिस्तान से मसनूआत की दरामद में इजाफा चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मसनूआत की दरामद के लिए हालात साजगार बनाने हैं। बरामदात में इजाफा करने के लिए बेहतर पॉलिसी की तश्कील और अमली इक़दामात नागुज़ेर हैं। पाकिस्तान की जानिब से चीनी वर्कर्स को सिक्योरिटी फ़राहम करने पर शुक्रगुज़ार हैं। सिक्योरिटी सूरत हाल तब्दील होती रहती है, इसलिए ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत होती है। नाज़रीन, हुकूमत ने आलमी मालियाती इदारे IMF के साथ शेयर किए जाने वाले प्लान में 2 LNG पावर प्लांट्स हवेली बहादुर शाह और बल्लोकी पावर प्लांट्स की निजकारी न करने का फ़ैसला किया है। हुकूमत ने इन प्लांट्स की निजकारी की कमिटमेंट की थी, लेकिन निगरान हुकूमत के दौरान इन पावर प्लांट्स की निजकारी नहीं की जाएगी। ज़राए के मुताबिक IMF की तजवीज़ थी कि पावर प्लांट्स की निजकारी से ज़र मुबादला ज़खायर बढ़ेंगे, ताहम इन दोनों पावर प्लांट्स की निजकारी का फ़ैसला आइंदा मुंतखब हुकूमत ही करेगी। नाज़रीन, पाक अफ़गान बॉर्डर चमन बाब दोस्ती पर आम अफराद की नकलो हरकत गुज़िश्ता रोज़ एक बार फिर मुअत्तल हो गई है।
پاکستان کی جانب سے افغان کاغذی تذکرہ پر افغانوں کو پاکستان میں داخلے سے روکا، جس کے رد عمل میں افغان طالبان نے چمن سے شناختی کارڈ پر جانے والے مقامی افراد کو واپس پاکستان کی جانب بھیج دیا۔ افغان طالبان کی جانب سے مقامی افراد کو واپس بھیجنے کے باعث بارڈر سے عوام کی آمد و رفت معطل ہو گئی۔ ناظرین، پاکستان ریکوڈک میں اپنے حصے سعودی عرب کو فروخت کرے گا۔ اس کے لیے وفاقی حکومت کے 25% حصص کی قیمت کا تھرڈ پارٹی جائزہ لینے کے لیے فائنینشیل ایڈوائزر مالیاتی مشیر کی خدمات حاصل کرنے کے لیے شرائط و ضوابط کا مسودہ تیار کر رہا ہے، تاکہ سرکاری حصص کو سعودی عرب کے پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کو فروخت کیا جا سکے۔ اس وقت ریکوڈک کا 50% حصہ بیرک گولڈ کارپوریشن کی ملکیت ہے، 25% 3 وفاقی سرکاری اداروں OGDCL، PL اور GHPL کی ملکیت ہے، 15% مکمل مالی اعانت کی بنیاد پر صوبہ بلوچستان اور 10% صوبہ بلوچستان کی ملکیت ہے۔ واضح رہے کہ چلی سے تعلق رکھنے والے انٹوفاگسٹا نے 3 کمپنیوں کو $900 ملین کی عوض اپنے حصص فروخت کرنے کے بعد اس منصوبے سے دستبرداری اختیار کر لی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ 7 اگست 2023 کو بیرک کے CEO مارک برسٹو نے سعودی عرب اور پاکستان کے مابین مضبوط تعلقات کا اعتراف کیا۔ تاہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ چونکہ بیرک کے کنٹرولنگ شیئرز ہیں، لہٰذا انہیں پہلے انکار کرنے کا حق حاصل ہے۔ دوسری جانب بیرک نے کہا کہ بیرک سعودی عرب کی وفاقی حکومت کے 25% ایکویٹی حصص کی خریداری کی حمایت کرے گا۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ اگست 2023 میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل SIFC نے وفاقی حکومت کے اداروں آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ، پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ اور گورنمنٹ ہولڈنگز پرائیویٹ لمیٹڈ پر زور دیا کہ وہ مارچ 2024 تک سعودی کمپنیوں کے ساتھ لین دین مکمل کر لیں۔ ناظرین، روپے کے مقابلے ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ جمعرات کے روز انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 93 پیسے کم ہو گئی، جس کے بعد امریکی کرنسی کا لین دین $278.58 پر بند ہوا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت $279.51 ریکارڈ کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت فروخت $279 پر مستحکم ہے۔ ناظرین، نگران وفاقی وزیر منصوبہ بندی، ترقی، اصلاحات و خصوصی اقدامات سمیع سعید نے کہا ہے کہ سی پیک کو 10 سال ہو گئے۔ اب تک سی پیک کے تحت 31 مختلف منصوبے مکمل کیے گئے ہیں۔ ان منصوبوں پر $32 ارب کی سرمایہ کاری ہوئی۔ گزشتہ روز اسلام آباد ایک تقریب میں نگران وزیر منصوبہ بندی نے کہا کہ سی پیک کو 10 سال ہو گئے ہیں، جس دوران متعدد منصوبے کامیابی سے مکمل کیے گئے۔ وزیر اعظم پاکستان آئندہ ہفتے بیجنگ میں منعقد ہونے والی BRI کانفرنس میں سی پیک سے متعلق وزراء اور حکام کے ہمراہ شرکت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ قائد اعظم یونیورسٹی میں معدنیات اور قدرتی وسائل پر تحقیق کے لیے جدید ارتھ سینٹر قائم کیا گیا ہے۔ یہ سینٹر چین کے تعاون کے ساتھ معدنیات کے شعبے کو جدید بنانے اور اس میں قیمتی وسائل کی تلاش کے لیے کام کرے گا۔ سمیع سعید نے کہا کہ BRI کے تحت معاشی ترقی کو فروغ دینے کا بڑا منصوبہ ہے۔ چین کے ساتھ زراعت کو جدید بنانے اور ماحولیات کے منصوبوں پر کام کرنے سے درپیش موسمیاتی چیلنجز سے عہدہ برا ہونے میں مدد ملے گی۔ تقریب سے قائد اعظم یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر نیاز احمد نے بھی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ سی پیک کے 10 سال ترقی کا سفر ہیں۔ اس کے ساتھ اس اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے UBT چینل۔